अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, डूबते हुए सूरज के साथ ये जो मंज़र होता है बड़ा ही सुहाना होता है। ये आसमान पे अगर आप देखें तो सूरज की जो कुछ लाइट है उसके साथ आसमान पे उड़ते जो जहाज़ हैं वो चमकते हुए नज़र आ रहे हैं, और उनके पीछे जो बनती हुई धुएं की लंबी धुम, ये जब ऊपर सर्दी होती है तो इसके जहाज़ में से निकलने वाली कैरोसिन वो पीछे इस तरह का मंजर बना देती है। एक जहाज़ जो ज़रा नीचे थोड़ा सा कम बुलंदी पे है, उसके पीछे आप देखें ये सामने बादलों के बीच, अगर मैं थोड़ा आपको फोकस करके दिखाऊं तो वो आपको नज़र नहीं आएगा इस तरह की कोई तो उसके पीछे कोई लाइन बनती हुई। बहरहाल ये तो बात हो गई मंज़र की। अब जो डूबते हुए सूरज को मद्देनज़र रखते हुए मेरे दिल में ये ख्याल आया कि इंसान जो भी इस दुनिया में आया उसके ऊपर एक दिन ज़िंदगी का सूरज गुरूब हुआ, वो इस दुनिया से चला गया। अभी थोड़ी देर के बाद जब मैं वापस जाऊंगा तो आपको थोड़ा मंजर उसका भी दिखाऊंगा। जितने भी इंसान इस दुनिया में आते हैं वो पैदाइश के वक्त गुनाहगार नहीं होते, वो चोर नहीं होते, वो डाकू नहीं होते, वो मज़हब को अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करने वाले मजहबी मुनाफरत के मारे हुए नहीं होते। अब वक्त के साथ साथ जो माहौल होता है, जो ज़रूरत होती है, उनको उसके मुताबिक वो ढलते चले जाते हैं। चोर जब ज़िंदगी में पहली दफ़ा चोरी करता है तो उसकी टांगें काँप रही होती हैं, दिल उसका बहुत ज़्यादा खौफ के आलम में होता है, लेकिन जब उसको कुछ नहीं कहा जाता या पकड़ा नहीं जाता तो उसका नेक्स्ट टाइम जो सेकंड टाइम चोरी करेगा वो उसका खौफ कुछ कम हो जाएगा, और फिर यूँ करते करते तीसरी दफ़ा जो फिर वो एक्सपर्ट हो जाता है, वो समझता है कि अब मुझे इस चीज़ की डिग्री मिल चुकी है कि मैं चोरी करूं। इवन कि एक वक्त ऐसा भी आता है कि वो समझता है कि ये मेरा राइट है अब चोरी करना, क्योंकि मेरे साथ ये ज़्यादतियाँ हुई हैं, इसलिए अब मुझे ये राइट है कि मैं चोरी करूं और अपना माल जो है इस तरह बनाऊं। इसी तरह बाकी के मामलात हैं। एक इंसान जो मजहबी मुनाफरत का शिकार होता है वो, और एक इंसान वो होता है जो मजहबी मुनाफरत करता है, यानी वो नुकसान पहुंचाता है दूसरे लोगों को, उनका भी अगर देखा जाए तो मुशाहिदा किया जाए तो कसूर नहीं होता। क्योंकि अगर एक बच्चे को पैदाइश के बाद जंगल में फेंक दिया जाए जानवरों के पास, तो जब वो बच्चा जवान होगा तो वो जानवर बन के वहाँ निकलेगा। उसकी ज़ुबान, उसके अंदाज, जैसे टार्ज़न फिल्म बनी थी उसमें वो टार्ज़न बिल्कुल जानवरों जैसी हरकत करता नज़र आता है। इसी तरह ये जो मौलवी हजरात पाकिस्तान में आप देखें, जायज़ा लें, ये जो दारे हैं ये जो मदरसे हैं, वहाँ बच्चों को पैदाइश के बाद जब वो छोटा उम्र के होते हैं उनको सब माँ बाप वहाँ आके छोड़ जाते हैं कि वहाँ वो इस्लाम सीखेंगे, इस्लामी तालीम। अब उनको कुरान उनके सामने रख के और जब रट्टा लगा रहे होते हैं तो उनके दिलों में या उनके दिमागों में जो चीज़ डाल दी जाती है, वो जो डालने वाले हैं, वो लोग जो लीडर हैं, जो मौलवी, वो मुजरम है असल में। क्योंकि वो इस तरह मुजरम है कि उनको पता है कि हम क्या इनको सिखा रहे हैं, क्या पढ़ा रहे हैं, और उनके पीछे जो दिमाग होते हैं, उन मौलवियों के भी पीछे, वो उनसे बड़े मुजरम होते हैं। उन्होंने भी इसी तरह वक्त के साथ साथ इस चीज़ की स्पेशलिटी की होती है। लेकिन एक चीज़ जो सबके लिए कॉमन है, हाँ वो चोर है, डाकू है, मजहबी मुनाफरत फैलाने वाला है, वो फौजी है, किसी भी शोबा, उसका जो अंजाम है, जो एंड है, वो एक सेम है, उसमें कोई फ़र्क नहीं है। मरने के बाद आप उस कब्र के ऊपर जितना मर्जी बड़ा कतबा लगवा लें, जितनी मर्जी तहरीरें लिखवा लें, जितने मर्जी उसको खूबसूरत अंदाज में, वो जो मरने के बाद जो उसके नीचे कब्र के अंदर उसका हिसाब किताब होना है ना, वो सबका सेम होना है। कि एक बंदे ने अगर सारी उम्र गुनाह किए हैं, दुनिया को सताया है,
دنیا کی جو معصوم لوگ ہیں ان کے حق مارے ہیں، ان کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں، جیسے پاکستان میں آج کل بہت زیادہ ہو رہا ہے۔ معصوم لوگ جن کے پاس طاقت نہیں ہے، جن کا کوئی نام نہیں ہے معاشرے میں، ان کے اوپر وہ جو تنظیمیں ہیں، جو مذہبی تنظیمیں، جن کے پیچھے وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بہت لوگ ہیں ہمارے ساتھ، کیونکہ وہ مدرسوں سے پڑھے ہوئے وہ طالب علم ہیں جن کے ماں باپ نے ان کو وہاں چھوڑ دیا کہ یہ کھا پی بھی لیں گے اور اسلام بھی سے، اور ان اسلام یہ سیکھ کے نکلے کہ وہ دوسرے جو مکاتب فکر کے لوگ ہیں، دوسرے فرقہ کے لوگ ہیں، جن کا ان کے ساتھ کوئی مطابقت نہیں ہے، ان کے جو بیلیفز یا جو وہ یقین کرتے ہیں کہ یہ ہماری تعلیم، وہ ان کو کہتے ہیں کہ ان کو مارنا کا سر تن سے جدا کرنا عین اسلام کے مطابق ہے اور ثواب کا کام ہے۔ وہی جیسے جانور کے پاس بچہ بڑا ہوا ہوگا تو اس کو پتہ ہے کہ وہ جانوروں ویسی حرکتیں کرنی ہیں، اب ان کو بھی بندہ کیا۔ اس کا ایک طریقہ تو یہ ہے کہ جو حکومت ہے، جو ادارے ہیں، جو پڑھے لکھے لوگ ہیں، جنہوں نے دنیا کی تعلیم لی ہے، جنہوں نے وہ ان کو پکڑ کے عبرت کا نشان ان کے سامنے بنائیں، لوگوں کے سامنے، یا ان اداروں میں ہی لے جائیں۔ مثلا ایک بندے نے ایک بندے کو مار دیا ہے تو وہ جس ادارے میں اس نے پڑھا تھا، صرف اس ادارے کے طلباء کے سامنے نہیں بلکہ ٹیچرز کے سامنے ان کو وہاں سر عام سزا دے کے لٹکا دیا جائے، اور وہ ٹیچر جنہوں نے اس کو پڑھایا ان کو بھی اس کے ساتھ شامل کیا جائے۔ جب یہ ایک دو مثالیں ایسی بنیں گی تو پھر ہمارے معاشرے میں مذہبی منافرت کی بنیاد پہ قتل و غارت جو ہے وہ کم ہوگی۔ باقی رہ گیا بات کہ انجام ہر انسان کا کیا ہے۔ یہ ہر کوئی جانتا ہے کہ قبر کے 3 گز 2 گز قد کے مطابق جگہ ملنی ہے، اور پھر مرنے کے بعد اس کو کوئی موقع نہیں، کوئی اس کے لیے چانس نہیں ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے یا ان لوگوں سے معافی مانگنے کے لیے دوبارہ اس کی آنکھ کھل جائے جس کے ساتھ انہوں نے زیادتی کی، جس کو اس نے مارا، جس معصوم کی جان لی۔ اس کے پیچھے جو رہ جانے والے ہیں وہ اس کی جان لینے کے علاوہ اور بھی بہت زیادتیاں ہیں اس دنیا میں۔ اب انسان طرح طرح سے دوسروں کا دکھ بنانے کا باعث بنتا ہے۔ کسی کے متعلق غلط خبر معاشرے میں پھیلا دینا بہت بڑا جرم ہے، اس کا معاشرے میں نام خراب کرنا۔ کسی کے متعلق جھوٹی خبریں جو ہیں ہی نہیں، اور اگر ہیں بھی ہیں فرض کریں کسی میں خامیاں، تو اس کو بنا کے مزہ لینے کے لیے پھیلانا معاشرے میں، حالانکہ خدا تعالیٰ کی ستاریت یہ سبق دیتی ہے کہ اگر آپ کسی میں خامی دیکھیں تو اس پہ پردہ ڈالیں، اس کو معاشرے میں نہ پھیلائیں۔ لیکن لوگ آج کے جو انسان ہے یہ سوشل میڈیا کی وجہ سے مزہ لے کے لوگوں کی غلطیوں کو، خامیوں کو ابھار کے ساتھ مسالے لگا کے اس کو پھیلاتے ہیں۔ یہ بہت بڑا دل دکھانے والی بات ہے، اور خدا تعالیٰ نے اس کی بڑی سخت سزا رکھی ہوئی ہے۔ اب جو شخص کسی شخص کو دکھ دیتا رہا ہے ساری عمر، کسی کا حق مارتا رہا ہے، کسی کے پیسے کھا لیے، ادھار لے لیے اس نیت کے ساتھ کہ میں نے واپس ہی نہیں کرنے، کوئی نہیں، خیر ہی کی ہو جائے گا، قانون ہی بڑا سخت ہے، یہاں تو کوئی پکڑ ہی نہیں سکتا۔ تو جب وہ بندہ مرے گا، اس دنیا سے جائے گا، تو جس کو اس نے تکلیف دی ہوئی ہے، آیا وہ آ کے اس کی قبر پہ دعا کرے گا، اس کی مغفرت کی معافی مانگے گا؟ نہیں، وہ بتائے گا کہ اے اللہ، اس نے میرے ساتھ یہ زیادتی کی ہے تو اس کو۔ ہاں جی، بات میں یہ کر رہا تھا کہ انسان نے جو کرتوتیں دوسرے انسانوں سے کی ہوتی ہیں، وہ جب اس طرح ایک دن اس طرح کی قبر میں، جیسے یہ اب نظر آ رہی ہے قبر، بالکل تھوڑی سی جگہ ملی ہے، اسی طرح ہم میں سے ہر انسان کو اس طرح چند گز جگہ ملنی ہے، اور ادھر سے کوئی موقع نہیں بعد میں کہ انسان باہر آ سکے یا وہ اپنی معافی کروا سکے۔ اب موقع ہے ہمارے پاس، یہ جو ہم سن رہے ہیں اس وقت، یہ جو آپ لوگ مجھے سن رہے ہیں، آپ کے پاس یہ موقع ہے کہ آپ اس طرح کی قبر میں جانے سے پہلے، یہ شخص جو یہاں موجود ہے، اس نے اگر کسی شخص کے ساتھ زیادتی کی ہوگی، کسی کا مال کھایا ہوگا، یا کسی کو ناحق تکلیف پہنچائی ہوگی الفاظ سے یا ہاتھ سے، تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ اس کے جو لواحقین یا اس کے جاننے والے یا وہی شخص یہاں آ کے اس کی مغفرت کے لیے دعا کرتا ہوگا؟ اس کے دل سے اس کے لیے بد دعا نکلتی ہوگی کہ اس نے مجھے ساری عمر
जो है तंग किए रखा है। तो अब बात करने वाली ये है, ये जगह, ये ज़मीन इस तरह की कब्रों से भरती जा रही है। हम जो ये इस वक्त सुन रहे हैं ये बातें, हमने भी एक दिन इसी तरह एक कब्र में पड़े होना है। तो उस कब्र में जाने से पहले अपना जायज़ा लें कि हमने अपनी ज़िंदगी में अब तक कितने लोगों को तकलीफ़ पहुंचाई है। भूलता नहीं है इंसान, ये नहीं ऐसी बात कि इंसान भूल जाए। कितने लोग हैं जिनका माल हमने खाया हुआ है, कितने लोग हैं जिनको हमने अपनी ज़ुबान से या किसी के मतलब गलत बात फैला के उनको तकलीफ़ पहुंचाई है। कितने रिश्ते हैं जो हमने अपनी बातों की वजह से ख़राब किए हैं। कितने वो लोग हैं जिनके लिए हमारे दिलों में क्रोध भरा हुआ है कि जब वो सामने आएंगे तो हम उनसे बदला लेंगे, हम उनको वो तकलीफ़ या चोट पहुंचाएंगे जो उन्होंने कभी गैर दानिस्ता तौर पे हमें पहुंचाई थी। बात सिर्फ इतनी सी है कि अगर इंसान ये बात समझ जाए तो ये जो कब्रें मेरे सामने हैं, इस तरह की एक कब्र में जाने से पहले पहले इंसान अल्लाह ताला से माफ़ी भी मांग सकता है और ये भी तब्दीली ला सकता है कि मेरे हाथ से, मेरी ज़ुबान से कभी किसी इंसान को तकलीफ़ न पहुँचे। हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीम है, अगर हम ये दावा करते हैं कि हम उस नबी की उम्मत हैं, तो फिर हमारे अमाल में भी ये चीज़ नज़र आए। ना ये हो कि हम ज़ुबान से करें ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह और हमारे जो अमाल हैं हाथ के साथ और बाकी लेन देन के मामलात वो अबू जहल से भी ज़्यादा गए गुजरे हों। अल्लाह ताला हमें सेंस दे, हमें अक्ल दे कि हम ये बात समझ सकें।